अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, आई एम सहर अली कुरैशी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज हम हाजिर हुए हैं बिखरी मेरी ज़ात नावल की एक नई किस्त के साथ। किस्त शुरू करने से पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो लाजमी उसे सब्सक्राइब कर दें। आप सबके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो चलें किस्त को पढ़ना शुरू करते हैं। आज हम पढ़ेंगे बिखरी मेरी ज़ात नावल की किस्त नंबर 28। 3 दिन बाद रात समय 1 बजे ये मंजर था जिब्रील के वर्किंग रूम का, जहां वो मुख्तलिफ इक़साम की ज्वेलरी को डिज़ाइन करता और फिर उसे अमली जामा पहनाता था। ये कमरा दाऊद विला में ही 3rd फ्लोर पर मौजूद दाएं तरफ कॉरिडोर के सबसे आखिर में पाया जाता था, जो जदीद इम्तज़ाज से तैयार किया गया था। दूसरे कमरों की बनिस्बत ये इतना बड़ा न था, मगर इसमें अंदरूनी तौर पर मुकम्मल लकड़ी का काम किया गया था। डार्क ब्राउन लकड़ी से तैयार किया गया ये कमरा अपनी खूबसूरती का मुंह बोलता सबूत खुद था। जिब्रील इस कमरे में मौजूद मेज़ के उस पार कुर्सी पर बैठा काम कर रहा था। उसने मेज़ पर मैरून रंग का और गेंजा का दुपट्टा फैला रखा था। वो स्याह जीन्स और सफ़ेद शर्ट पहने, बाजू को कोहनी तक मोड़े, आंखों पर कोई अजीबो गरीब सी आले नुमा स्याह ऐनक लगाए काफ़ी मसरूफ़ दिखाई दे रहा था। ये दुपट्टा, जो कि पहले ही इंतहा का खूबसूरत था, जिब्रील दाऊद इसके किनारों पर जड़ता छोटे छोटे हीरों और सोने की तारों से इसको मज़ीद 4 चांद लगा रहा था। उसके हाथ में एक छोटी सी प्लासी थी, जिसकी मदद से वो इस पर हीरे लगा रहा था और होंठों पर जानलेवा मुस्कुराहट रक्स कर रही थी और आंखों में हमेशा की तरह किसी परी पैकर का अक्स लहरा रहा था। ये अरूसी दुपट्टा वो यकीनन सलसबील मुस्तफ़ा के लिए तैयार कर रहा था, खुद अपने हाथों से। और उसके अलावा वो इतनी मेहनत किसके लिए कर सकता था? वो तो हमेशा से ही महज डिज़ाइन तैयार करता और उस पर काम उसके वर्कर्स और उसकी कंपनी का स्टाफ करता। अपनी ज़िंदगी में पहली बार वो खुद किसके लिए कुछ बना रहा था, और वो खुशनसीब हस्ती सलसबील मुस्तफ़ा थी। जिब्रील सोने की तारों से इसके किनारों पर मुख्तलिफ डिज़ाइन तराश रहा था। वो पहले सोने की तारों से इस पर छोटे छोटे फूल बनाता और फिर इन फूलों में हीरे जड़ता जाता। इसके चेहरे पर ना ख़त्म होने वाली मुस्कुराहट थी। वो काफ़ी देर उस पर काम करता रहा और फिर इसने पूरे दुपट्टे को ऐसे ही फूलों और हीरों से डिज़ाइन किया। ये तमाम काम दुपट्टे के ऊपरी किनारों पर किया गया था, जबकि दुपट्टे के दरमियान वाले हिस्से में बेतरतीबी से छोटे छोटे मोतियों की मानिंद हीरे लगाए गए थे। अपना काम मुकम्मल करने के बाद जिब्रील ने आंखों से वो आले नुमा स्याह चश्मा हटाया और आईसाइट चश्मा लगाकर फिर इस दुपट्टे को अपने दोनों हाथों में पकड़ा और उस पर एक भरपूर नज़र डाली। इससे जिब्रील की मुस्कुराहट में मज़ीद इजाफा हुआ। यकीनन आपको ये बहुत पसंद आएगा, जिब्रील ने मोहब्बत से सलसबील को मुखातिब करते हुए कहा, जैसे वो उसके सामने ही हो। फिर जिब्रील ने आंखें बंद कर ली और तसव्वुर में सलसबील को देखने लगा कि वो इस अरूसी दुपट्टे को ओढ़कर कैसी लगेगी। उसने जैसे ही आंखें बंद की, सलसबील का सबीह चेहरा आंखों के सामने आ गया और इस ओढ़े हुए दुपट्टे में उसका शफाफ चेहरा और भी ज़्यादा रोशन लग रहा था। सलसबील का रोशन चेहरा देखकर जिब्रील बंद आंखों से भरपूर अंदाज में मुस्कुराया। और एक और हसीन तस्वुर भी था, जिसमें वो सुर्ख अरोसी जोड़ा ज़ेबतन किए उसकी दुल्हन बनी बैठी है। हाथों पर उसके नाम की लगी मेहंदी का गहरा रंग चढ़ा है और उसकी सुर्ख चूड़ियों की खनखनाहट जिब्रील दाऊद के दिल में अरताश पैदा कर रही है तमन्ना हमें तुम्हें दुल्हन बनाए, तेरे हाथों पे मेहंदी अपने नाम की सजाएं, तेरी लेले बलाएं तेरे सदके उतारें, है तमन्ना हमें तुम्हें अपना बनाएं। और उसकी आंखों में लगे काजल की वो स्याह लकीरें किसी शाम की स्याह तारीकी की मानिंद हैं, जिसमें सूरज डूबकर हर तरफ अंधेरा कर देता है। और ये शहद रंग आंखें, ये शहद रंग नैन वो ही सूरज है जब वो सूरज डूब जाए, यानी जब वो पलकों को आरिस पर गिराकर इन शहद रंग नैनों को छुपा ले, तो गोया हर सू तारीकी सी छा जाए। नहीं मुश्किल वफा ज़रा देखो यहाँ,
تیری آنکھوں میں بستا ہے میرا جہاں، کبھی سن تو ذرا جو میں کہہ نہ سکا، میری دنیا تم ہی ہو آسرا۔ اس کے پیروں میں موجود پازیبوں کی چھن چھناہٹ کمرے کی خاموشی میں موسیقی کا ایک الگ ہی منظر پیش کرتی ہے۔ جبریل نے جب ان بند آنکھوں کو کھولا تو اس میں نمی تھی، اس منظر کو حقیقت میں دیکھنے کی، اور ان سیاہ نین کٹوروں میں سلسبیل مصطفیٰ کی محبت کے جگنوں سے رقص کر رہے تھے۔ پھر جبریل نے اس دوپٹے کو چہرے کے مزید قریب کیا، اس پر اپنے لب رکھے اور اس چہرے پر ڈال کر پیچھے کرسی کے ساتھ ٹیک لگا لی۔ اس میں ایک چیز کی کمی تھی، اور وہ کمی سلسبیل مصطفیٰ کی خوشبو کی تھی، اس کے وجود کے لمس کی تھی۔ کئی لمحے وہ اس دوپٹے کو یوں ہی اپنے چہرے پر پھیلائے کرسی سے ٹیک لگا کر بیٹھا رہا۔ پھر کچھ دیر بعد اس نے دوپٹہ ہٹایا اور سیدھا ہوا، پھر اسے اچھی طرح فولڈ کیا اور ایک سیاہ رنگ کی ویلوٹ کے باکس میں رکھ دیا۔ پھر وہ کرسی سے اٹھا اور ارد گرد بکھرے آلے اٹھانے لگا اور ان سب چیزوں کو سمیٹنے لگا جو اس کے گرد بکھری ہوئی تھی۔ تمام بکھیڑا سمیٹ کر جبریل نے وہ باکس اٹھایا اور کمرے سے باہر نکلا اور پھر اسے لاک کر کے اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ چونکہ تہجد کا وقت ہو رہا تھا تو وہ نماز ادا کر کے ہی سونے والا تھا۔ ولید اس وقت مکمل ڈرگز کے نشے میں دھت، جینز کے اوپر سیاہ بنیان پہنے درازوں میں سے اپنے برشز اور رنگ ڈھونڈ رہا تھا۔ ایک چیز پکڑتا تو 10 چیزیں نیچے گرا دیتا۔ آنکھوں میں بے پناہ سرخی تھی، مگر ساتھ ہی کسی کے وجود کا عکس بھی تھا۔ پھر اس نے اپنے تمام برشز نکالے اور دراز کو ویسے ہی کھلا چھوڑ دیا۔ عموماً وہ نشے کی حالت میں کبھی پینٹنگ نہیں کرتا تھا، مگر اس وقت نشے کی حالت میں بھی اس کا دماغ اور دل بار بار کسی کو کاغذ پر اتارنے کو کر رہا تھا، کسی کے چہرے کو، کسی کے نقوش کو۔ اپنے دل اور دماغ کے ہاتھوں وہ مجبور ہو کر بیڈ سے اٹھا اور دراز میں سے چیزیں نکالنے لگا۔ پھر اس نے تمام ضروریات کی چیزیں پکڑیں اور اپنے کمرے کے اندر ساتھ ہی منسلک چھوٹے سے پینٹنگ روم میں چلا گیا۔ قدم لڑکھڑا رہے تھے، مگر دل اور دماغ میں ایک جنگ سی جاری تھی جو اب اس تصویر کو کاغذ پر نقش کرنے کے بعد ہی ختم ہونی تھی۔ کمرے میں داخل ہو کر اس نے ایک سفید پورٹریٹ کو سٹینڈ پر سیٹ کیا اور پھر سائیڈ میز آگے کیا، تمام چیزیں جو وہ لایا تھا اس پر رکھیں اور سٹول گھسیٹ کر اس پر بیٹھ گیا۔ ڈرگز لینے کی وجہ سے نیم سردی میں بھی اسے پسینے آ رہے تھے۔ اس کی کنپٹی سے پسینہ نکل کر رخساروں کو نم کر گیا تھا، جبکہ اس کے بائسیپس تو مکمل پسینے میں بھیگے ہوئے تھے۔ چہرے پر ابھی بھی جبریل داؤد کے دیے گئے زخموں کے نشان واضح تھے، جو شاید 10% بھی مندمل نہ ہوئے تھے، یا شاید ولید لغاری انہیں مندمل ہونے ہی نہیں دینا چاہتا تھا۔ یہ سارا کام وہ ادھکھلی آنکھوں سے کر رہا تھا۔ پورٹریٹ کو سیٹ کرنے لگا۔ پورٹریٹ کو سٹینڈ پر اچھی طرح سیٹ کرنے کے بعد اس نے سائیڈ میز پر پڑے رنگوں میں سے ایک شیشی اٹھائی جس میں بسکٹ کلر کا رنگ تھا۔ ولید نے اس کا ڈھکن کھول کر اسے سفید پورٹریٹ کی طرف اچھال دیا۔ وہ سارا رنگ اس پورٹریٹ پر بے ترتیبی سے جا گرا۔ پھر ولید نے شیشی سائیڈ پر رکھی اور ہاتھوں کی انگلیوں کی مدد سے اسے پورٹریٹ پر سیٹ کرنے لگا۔ تمام رنگ کو اس پر سیٹ کرنے کے بعد وہ پورٹریٹ سکن کلر کی لگنے لگی، گویا اس کا رنگ ہی بدل گیا تھا۔ پھر ولید نے سفید رنگ لیا اور اسے بھی پورٹریٹ پر یوں ہی اچھالا، مگر پورا نہیں، آدھا۔ اس کے بعد اسے بھی انگلیوں کی مدد سے سیٹ کرنے لگا۔ اسے اس نے ایک چادر کی طرح سیٹ کیا اور پھر برش کی مدد سے اس کی باریک بینیوں کو چیک کرنے لگا۔ نشے کے باعث آنکھوں سے پانی نکل رہا تھا اور نظر دھندلا رہی تھی، مگر اس نے اپنا کام جاری رکھا۔ جسے وہ اس آئینے میں اتار رہا تھا اس کا عکس تو وہ آنکھیں بند کر کے بھی بنا سکتا تھا، یہ تو پھر محض آنکھوں کی دھندلاہٹ تھی۔ پھر ولید نے برش کی مدد سے اس چادر میں پھول بنائے اور ان پھولوں کو بناتے ہوئے اس کی آنکھوں میں خوشی اتری اور ساتھ ہی اس کے لبوں پر بھی مسکراہٹ آئی۔ اس کے بعد ولید نے تھوڑا گہرا براؤن شیڈ کو ایک چھوٹی سی پلاسٹک پلیٹ میں انڈیلا اور پھر اس میں وہی لائٹ بسکٹ کلر ایڈ کر کے ان دونوں رنگوں کو مکس کیا اور اسے بھی اس پورٹریٹ پر انگلیوں کی مدد سے لگانے لگا۔ چہرہ بنانے کے بعد وہ شہد رنگ آنکھیں بنانے لگا، مگر آنکھوں کا رنگ شہد کی طرح نہ کر سکا۔
वलीद ने कहका लगाते हुए सर पीछे किया और फिर सीधा करके सामने देखा इन आंखों की तरफ, जैसे वो सामने ही बैठी हो। क्या असल वाली शहद ले आऊं तुम्हारी आंखें बनाने के लिए? वो क्या है ना, मुझे लग रहा है ये रंग बेकार है, वलीद ने खमार आलूद आंखों से कहा। सलसबील मुस्तफ़ा। फिर उसके लबों ने उसके नाम को पुकारा। चूंकि उसे रंग सलसबील मुस्तफ़ा की आंखों के मुताबिक बेकार लग रहा था, इसलिए उसने आंखें झुका दी और अपनी इस हरकत पर खुद ही जी भर के हंसा। वो क्या है ना, तुम आंखें उठाती ही कहाँ हो, इसलिए झुकी पलके बेहतर है। वलीद को अपने दफ्तर का वो मंजर याद आ गया जब वो उसके सामने नज़रें झुकाकर बैठी थी, एक एक नक्श को गौर से देखता, उसे तस्वीर की सूरत पोर्ट्रेट पर उतारता रहा। होंठों पर पहुंचा तो सोचने लगा, वो तो इन सब चीज़ों से पाक थी। फिर मुस्कुराते हुए सुर्ख गुलाब रंग उठाया और होंठों पर रंग दिया। इस सांवले रंग पर ये सुर्ख लब। वलीद लुगाड़ी तो जान से जाने वाला था इस मंजर पर। वलीद ने मोहब्बत से उसके एक एक नक्श को देखा। उसकी आंखों में तूफ़ानी मोहब्बत छलक रही थी, तूफ़ानी मोहब्बत जिससे वो बहरहाल अनजान था। जान जाता तो जान से जाता। काफ़ी देर वो इसकी बारीक बीनियाँ चेक करता रहा। फिर फाइनल टच देने के बाद उसने ब्रशेस साइड पर रखे और फिर अपनी शाहकारी की तरफ देखा। वलीद लुगाड़ी की नज़रें पलटना भूल गई थी इस मंजर पर। उसने सलसबील की तस्वीर बनाई थी, एक साइड के रुख की। उसका आधा चेहरा नजर आ रहा था, जिस पर उसने सफ़ेद चादर ओढ़ रखी थी, सर और आंखें झुका रखी थी, पलकें आरस पर साया फगन थी, सुर्ख लब, सांवला रंग और कुशादा पेशानी से चंद आवारा शहद रंग लीटें बालों की बाहर निकली रुखसारों को बोसा दे रही थी। ये अजाफा तो उसने खुद किया था, वरना उसके बाल कहाँ नजर आ रहे थे। कितनी ही देर वो इस तस्वीर को देखता रहा, बिना पलक झपकाए, बिना सांस लिए। सलसबील मुस्तफ़ा, वो ज़ेरे लब बड़बड़ाया। उसका चेहरा देखकर नशा तो कब का उतर चुका था। फिर उसकी आंखों के सामने वो गुजरे मंजर लहराने लगे। उसका दफ्तर में दाखिल होना, घबराना, मिन्नत करना, खौफजदा होना और फिर जिब्रील का उसे वहाँ से ले जाना। दीवाना हुआ, मस्ताना हुआ, तेरी चाहत में कितना फसाना हुआ, तेरे आने की खुशबू, तेरे जाने का मंजर, तुझे मिलना पड़ेगा अब ज़माना हुआ। वो यकटुक उसके चेहरे के नकूश में खोया हुआ था। एक लम्हे के लिए भी उसने पलक नहीं झपकी थी, यहाँ तक कि सांस भी मुश्किल से लिया था। फिर उसकी आंखों के सामने वो लम्हा आ गया जब जिब्रील उसे वहाँ से ले गया था। जिब्रील को याद करते ही उसका हलक तक कड़वा हो गया। फिर वो खड़ा हो गया। एक ट्रांस किसी कैफियत से उसने अपने हाथों को उस तस्वीर की तरफ बढ़ाया, मगर जैसे ही किसी अनदेखी ताकत ने उसे तस्वीर के छूने से रोक लिया हो, उसने बिना छुए ही हाथ वापस खींच लिए और पीछे जाकर सोफे के साथ टेक लगाकर बैठ गया। उसके चेहरे, हाथों और जीन्स पर मुख्तलिफ जगह पेंट लगा हुआ था। वो बिना परवाह किए बैठा रहा और फिर सामने सलसबील की पोर्ट्रेट को देखने लगा। उसकी आंखों में अजीब सा कुछ था, मोहब्बत, इश्क, जुनून या पता नहीं क्या। उसके चेहरे पर थकन के आसार थे, शायद ज़माने की थकन या कुछ और। फिर देखता रहा तब तक जब तक उसकी आंखें बंद ना हो गईं। फिर सो गया। हाँ, उसे देखते देखते वो सो गया था। वलीद लुगाड़ी के ये अनजान जज्बात क्या तूफ़ान लाने वाले थे। जिब्रील, सलसबील, नताशा और वलीद की ज़िंदगियों में ये अल्लाह ही जानता था। सुबह वो उठा तो सर दर्द की शिद्दत से फट रहा था और कमर अकड़ गई थी, रात भर सोफे पर सोने की वजह से। गर्दन पे इस कदर दर्द था, गोया गहरी चोट आई हो। उफ! उसने तकलीफ से आंखें बंद करके खोली और इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई। मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ? खुद को पेंटिंग रूम में पाकर उसने अजीब अंदाज में कहा और फिर इर्द गिर्द देखा तो हर तरफ रंग गिरा हुआ था और चीज़ें बिखरी पड़ी थी। उसके जिस्म पर भी जगह जगह रंग लगा हुआ था।
جیسے وہ کل رات پینٹنگ کرتا رہا ہو۔ خود کو اس طرح اس حالت میں دیکھ کر اسے شدید کوفت محسوس ہوئی۔ پھر اچانک اس کی نظر سامنے گئی اور جیسے ہی اس نے سامنے نگاہیں اٹھا کر دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ کل رات اپنے سر انجام دیے گئے کارنامے کو دیکھ کر ولید لغاری کے سر پر گویا آسمان آ گرا ہو۔ وہ یقین نہ کر سکا کہ اس کے سامنے پورٹریٹ پر تراشا گیا چہرہ سلسبیل مصطفیٰ کا ہے۔ ولید اٹھا ایک جھٹکے سے اور قریب چلا گیا سٹینڈ کے۔ یہ سب دیکھ کر اسے سر کا درد مانو بھول ہی گیا تھا۔ ولید نے آنکھیں مسلی کہ کہیں وہ خواب تو نہیں دیکھ رہا کہ جو اس کے سامنے ہے وہ سچ ہی ہے نا یا خواب۔ آنکھیں مسلنے کے بعد بھی جب وہ چہرہ پورٹریٹ پر سے غائب نہ ہوا تو ولید نے گہری سانس لی۔ اس نے کھڑے کھڑے ہی سر پیچھے کر لیا اور زور سے آنکھیں بند کر لی، جیسے اپنے اندر اٹھتے اشتعال کو کم کرنا چاہ رہا ہو۔ یہ سب اس کے لیے بالکل ناقابل قبول تھا۔ کچھ دیر بعد اس نے آنکھیں کھولی جو اب قدرے نارمل دکھائی دے رہی تھی۔ پھر اس نے سر سیدھا کیا اور اس تصویر کی طرف نگاہیں اٹھائیں اور بے تاثر نظروں سے اس چہرے کی طرف دیکھنے لگا۔ ہوش میں تو تم میرا پیچھا نہیں چھوڑ رہی تھی، اب نشے میں بھی میرے دماغ میں پہنچ گئی ہو تم سلسبیل مصطفیٰ؟ ولید نے حیرانگی سے سوال کیا، جیسے جواب دینے کے لیے وہ سامنے ہی بیٹھی ہو۔ جواب دو، اس چہرے کو خاموش پلکیں جھکائے پا کر اب کی بار اس نے غصے سے کہا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ ولید نے پاگلوں کی طرح ہاتھ اٹھا کر سوال کیا، مگر سلسبیل کی پلکوں میں ذرا سی بھی جنبش محسوس نہ کرتے دیکھ ولید کو احساس ہوا کہ وہ محض ایک تصویر ہے۔ پھر اس کی نظریں چہرے سے سرکی اور اس کے سرخ لبوں پر جا ٹھہری۔ What the hell؟ ولید نے درد سے پھٹتے ہوئے سر کے ساتھ کہا، یہ مجھے کیا ہو گیا ہے؟ اس نے اب کی بار خود سے استفسار کیا۔ پھر اس نے گہری سانس لی اور دوبارہ نظریں سلسبیل کے چہرے پر جما دی۔ آخر چاہتی کیا ہو تم مس چاکلیٹ کیٹ؟ اب کی بار اس کے لہجے میں نرمی تھی اور آنکھوں میں خوشی کی ہلکی ہلکی رمز تھی، جیسے اس کو اپنا یہ کارنامہ اتنا برا بھی نہ لگا ہو۔ You know what؟ میں نے کبھی بھی نشے میں پینٹنگ نہیں کی، اور جب زندگی میں پہلی بار کی ہی ہے تو وہ بھی اس قدر پرفیکٹ۔ ولید حیرانی سے اسے بتا رہا تھا۔ اسے کوئی جواب نہ دیتے دیکھ وہ خاموش ہو گیا اور ٹراؤزر کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے کھڑا کئی لمحے خاموشی سے اس کے چہرے کو دیکھتا رہا۔ چہرے پر نرم تاثرات سجائے، آنکھوں میں خوشی اور محبت تھی جو وہ خود نہیں دیکھ سکتا تھا۔ تم ہو پاس میرے، ساتھ میرے ہو تم یوں، جتنا محسوس کروں تم کو اتنا ہی پا بھی لوں۔ تم ہو میرے لیے ہو تم یوں، خود کو میں ہار گیا تم سے، تم کو میں جیتا ہوں۔ ولید نے ہاتھ آگے بڑھایا اور اس کی چادر کو چھوا۔ چہرے کو چھونے کی غلطی اس نے نہ کی تھی، نہ جانے کیوں۔ وہ نہیں چاہتا تھا وہ دوبارہ خوفزدہ ہو جائے۔ ولید نے کئی لمحے اس کی چادر پر ہاتھ رکھے رکھا، پھر پیچھے ہٹایا اور آنکھیں بند کر کے کھولی۔ پھر اچانک اس سے ایک لمحہ بھی وہاں رکا نہ گیا تو وہ تیزی سے الٹے قدموں باہر کی طرف بڑھ گیا۔ اگلے دن صبح 11 بجے جبریل بے پرواہ سا اب تک سو رہا تھا، اور ایسا پہلی بار ہوا تھا۔ وہ ہمیشہ سے جلدی اٹھنے کا عادی تھا، نماز سے پہلے اٹھتا اور نماز ادا کر کے پروٹین شیک پیتا اور جاگنگ کے لیے نکل جاتا۔ جاگنگ سے واپس آ کر تھوڑا ورک آؤٹ کرتا، تیار ہوتا اور پھر ناشتہ کر کے دفتر کے لیے نکل جاتا۔ مگر آج نماز ادا کرنے کے بعد وہ جا کر دوبارہ سو گیا تھا اور اب تک سو رہا تھا۔ ہاف سلیوز وائٹ ٹی شرٹ میں
मलबूस वो सीधा लेटा हुआ था। बाल माथे पर बेतरतीब बिखरे हुए थे। सफ़ेद दूधिया रंग पर गहरे स्याह अब्रो, स्याह गहरी मुड़ी हुई पलकें और स्याह दाढ़ी। वो वजाहत से भरपूर एक हसीन तरीन मर्द था जो किसी का भी ख्वाब हो सकता था। ये स्याह दाढ़ी आने वाले वक्त में सलसबील मुस्तफ़ा को जिब्रील दाऊद के साथ बुरी तरह से मोहब्बत करने पर मजबूर करने वाली थी। बेड के बाएं तरफ मौजूद ग्लास वॉल से आती हुई तेज़ सूरज की रोशनी चेहरे पर पड़ने की वजह से जिब्रील के माथे पर बल नमूदार हुए और उसकी नींद में खलल पड़ा। जिब्रील ने चेहरे का रुख दूसरी तरफ कर लिया, मगर फिर भी सूरज की तपश उसे परेशान कर रही थी। उसने हल्की सी आंखें वाक की तो स्याह आंखों में हल्की हल्की सुर्खी थी। फिर उसने कलमा पढ़ते हुए चेहरे पर हाथ फेरे और पूरी आंखें वाक करके दाएं तरफ मौजूद वॉल क्लॉक की तरफ देखा, मगर वक्त देखकर जिब्रील की पेशानी पर मजीद बल नमूदार हुए और वो फिर झटके से उठ बैठा। घड़ी 11 बजा रही थी और वो अब तक सो रहा था। मैं कितना गैर जिम्मेदार होता जा रहा हूँ, जिब्रील ने खुद से कहते चादर हटाई और नीचे उतरा। फिर स्लीपर्स पहनकर बाथरूम की तरफ बढ़ गया। कुछ देर बाद जिब्रील स्याह सूट में मलबूस दफ्तर जाने के लिए तैयार होकर नीचे आया तो उसने नीचे अफड़ा तफड़ी सी मची देखी। ज़ोहरा इब्राहिम मुलाजमों को ऑर्डर दे रही थी और लाउंज में मिठाइयों और फ्रूट्स की टोकरियों के ढेर लगे हुए थे, और साथ वो निकाह का जोड़ा पड़ा था जो जिब्रील खुद सलसबील के लिए कल ही लेकर आया था, और साथ कुछ जेवरात के सुर्ख वेलवेट के केस पड़े थे। जिब्रील ये सब देखकर हैरान हुआ और वो 2-3 जीने रहते थे तेज़ी से उतरा कि आखिर ये माजरा क्या है। जिब्रील आगे बढ़ा और ज़ोहरा को मुखातिब करने लगा। जो रुख दूसरी तरफ किए किसी मुलाजिम को कुछ समझा रही थी। फुक फुक। जिब्रील के अल्फाज मुंह में ही रह गए जब उसे राहदारी से अल्बर्ट और आज़र अंदर आते हुए दिखाई दिए, और उसके साथ ही अपने पीछे जीनों से उतरती बीनिश की हील की टुक टुक की आवाज़ भी सुनाई दी। इससे पहले वो कुछ बोलता, किसी ने उसे कंधे पर हाथ रखा। जारी है। ओके जी रीडर्स, किस्त हो चुकी है मुकम्मल। उम्मीद है आप सबको पसंद आएगी। किस्त को सुनने और पढ़ने के बाद अपनी राय का इजहार कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, और नए आने वाले मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। मुझे आप सबके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। मेरे तमाम एफबी के फॉलोअर्स जो यहाँ पर एपिसोड को पढ़ रहे हैं, उन सब से दिल से दरख्वास्त है कि जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लाजमी सब्सक्राइब करें। मुझे आप सबके सपोर्ट की बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आने वाली 2-3 एक साथ जिब्रील और सलसबील के निकाह की होंगी स्पेशल। इंशाल्लाह जल्द हाजिर होंगे नई किस्त के साथ। मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।